दिन सियासी तौर पर शहर इक़्तिदार के अंदर इंतहाई बिजी दिन रहा और अभी तक ये दिन खत्म नहीं हुआ। जब तक रात बाकी है तब तक बात बाकी है। सूरत हाल कुछ इसी तरह की नजर आ रही है पाकिस्तान के सियासी सर्कल्स के अंदर। इस टाइम पर अच्छी खासी गहमा गहमी चल रही है। अभी क्या हो रहा है वो बताने से पहले आज के पूरे अहवाल में आपके सामने रखूंगी। आज सेनेट की भी और नेशनल असेंबली का भी इजलास था और इस इजलास के अंदर कल रात तक ये तवक्को की जा रही थी कि जो आईनी तरमीम आनी है वो आज आ जाएगी और इस आईनी तरमीम के हवाले से आज लेजिस्लेशन करके पास भी कर दिया जाएगा। सारी चीजें पास हो जाएंगी और मामला रफा दफा होगा। हुकूमत अपने हाथ झाड़ती हुई निकल आएगी इस पार्लियामेंट से। लेकिन मामला कुछ ऐसा हुआ कि सुप्रीम कोर्ट ने वो फैसला जो 12 जुलाई वाला था उसके अंदर मामलात को जरा क्लियर कर दिया। और क्लियर करते हुए क्या कहा? क्लियर करते हुए ये कहा सुप्रीम कोर्ट ने कि जी जो नशिस्तें हैं, नशिस्तें जिनकी बात की गई थी मखसूस नशिस्तों की, वो तो पीटीआई को जानी है। ईसीपी ने इस मामले को डिले करके उसके अंदर कोई मैलिफाइडे नजर आती है। फिर यह भी कहा पैरा नंबर 5 में कि इवन ऑन एप्लीकेशन ऑफ एलिमेंट्री प्रिंसिपल्स ऑफ लॉ द एप्लीकेशन फाइल्ड बाय द कमीशन इज मिसकंसीव्ड हैविंग इटसेल्फ रिकॉग्नाइज्ड बैरिस्टर गौहर अली खान एज चेयरमैन ऑफ पीटीआई। यानी कि बैरिस्टर गौहर को बाकायदा तौर पर चेयरमैन के तौर पर तस्लीम कर लिया था, जिसके ऊपर ईसीपी का यह बयान सामने आया कि ऐसा कुछ भी नहीं था। बैरिस्टर गौहर को हमने बाकायदा चेयरमैन के तौर पर तस्लीम नहीं किया था। इसके बाद फिर ऐवाने बाला और ऐवाने जो नेशनल असेंबली का ऐवान है, पार्लियामेंट के दोनों हाउसेस के अंदर मसला यहां खड़ा हो गया कि अब वो वाकई में नंबर गेम पूरी कर सकेंगे या नहीं कर सकेंगे। सबसे पहले तो इसहाक डार साहब ने नंबर गेम के बारे में बता दिया कि लेजिस्लेशन करना हमारा काम है। नंबर पूरे हो गए तो लेजिस्लेशन आ जाएगी, नंबर पूरे ना हुए तो लेजिस्लेशन नहीं होगी। सुन भाई हमारा काम है जो लेजिस्लेशन करना, कब करना, कैसे करना। तो जब नंबर होंगे, देखें, इट इज द प्राइम रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑफ एनी गवर्नमेंट। और मैं अपनी बात नहीं कर रहा, ये सारी गवर्नमेंट्स बैठी हैं माजी में जो रही हैं, तो अपनी मर्जी से लॉ लाते रहे, करने की कोशिश कर रहे हैं। नंबर होंगे तो करेंगे, ये तो जाहिर बात है। अगर नंबर नहीं होंगे तो काम नहीं होगा। तो ये हर गवर्नमेंट का प्रोगेटिव है कि वो अपना अगर नंबर पूरे हैं तो काम करे, नहीं नंबर पूरे हैं तो सिंपल लेजिस्लेशन हो सकती, कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट नहीं हो सकती। सुप्रीम कोर्ट के फैसले आने के बाद बैरिस्टर अली जफर ने बड़े वाज़ेह तौर पर कह दिया कि नंबर गेम खत्म हो गई। सुप्रीम कोर्ट ने क्लैरिफिकेशन अपने पहले ऑर्डर की दी है। उसके बाद मेरा ख्याल है अब ये नंबरों का जो खेल था अब बिल्कुल खत्म हो गया। सुप्रीम कोर्ट ने कहा है कि जितने भी लोग, चाहे वो पीटीआई के पार्लियामेंट्री मेंबर बन चुके हैं या बनने वाले हैं, पीटीआई पार्लियामेंट्री पार्टी के मेंबर्स हैं, आर्टिकल 63A उन पे लागू हो जाता है। जब एक पार्लियामेंट्री लीडर कह दे कि आपने आईनी अमेंडमेंट में वोट नहीं करना, वोट काउंट ही नहीं होगा। बहुत सारे कानूनी माहिरीन भी यही समझ रहे हैं कि अब मखसूस नशिस्तों के हवाले से जब फैसला आ गया तो जब तक नोटिफिकेशन नहीं होता तब तक इस मामले को डिले करना पड़ेगा और आईनी तरमीम का जो रास्ता है वो बाकायदा तौर पर बंद हो गया। शायद उस्मानी साहब ने भी इसी तरह की बात कही है। सुन, अब ये होगा ना कि जो इसमें इनके नंबर यकीनन बढ़ जाएंगे, क्योंकि उनको जो रिजर्व सीट्स हैं वो मिलेंगी कुछ और। तो इसलिए यकीनन वो शोर मचाएंगे। वो कहेंगे कि आप तरमीम नहीं ला सकते जब तक कि ये जो सीट के नोटिफिकेशन इशू ना हो जाए। तो इसमें मेरे ख्याल में डिले होगा, ये तरमीम नहीं ला सकेंगे ये लोग। शायद मेजोरिटी का तो इम्कान खत्म हो गया। अच्छा, अब इत्तेहादियों की बातों से भी यही लग रहा था जब चेयरमैन सेनेट यूसुफ रज़ा गिलानी साहब ने कहा कि नंबर गेम पूरी होगी तो फिर उसी टाइम पर आएगा, रिफॉर्म्स भी तभी होंगे। रिफॉर्म्स है बेसिकली पर्सन स्पेसिफिक या कोई स्पेसिफिक मामला नहीं है, सिचुएशन स्पेसिफिक भी नहीं है। तब भी ऐसा ही लगा कि शायद जो है वो अब ये कानूनी तरमीम को नहीं ला सकेंगे। सुन, ये जो बिल पास हो रहा है ये कोई स्पेसिफिक नहीं है, ये एक ऐसा बिल है जिसपे एक रिफॉर्म्स की बात है और जो स्पेकुलेशन ये है कि हमारी नंबर जो है पूरे हैं या नहीं है, पूरे होंगे तो बिल पास करेंगे। अच्छा, अब यहाँ हुकूमत के इत्तेहादी तकिया किए बैठे थे कि मौलाना फजलुर रहमान साहब हमारे साथ मिलेंगे तो फिर नंबर गेम पूरी हो जाएगी। मौलाना फजलुर रहमान साहब की जमात से कामरान मुर्तजा साहब ने शिकवा कर दिया कि मुसव्वदा तो हमारे सामने लेकर आए। सुने, अभी तक कोई चीज दिखाई नहीं है, जब तक देखेंगे नहीं बात नहीं करेंगे। जब तक कोई चीज आंखों से देख लेंगे फिर उसके ऊपर आपको बताएंगे कि ये चीज हमको कबूल है और ये चीज कबूल। 19वीं तरमीम की जो बात हो रही है उसको खत्म किया जाना चाहिए, उसको आप सपोर्ट कर रहे हैं मौलाना साहब ने? उसको खत्म होना चाहिए, मगर अल्टीमेटली कोई बेनिफिट जो है ना लोगों को होना चाहिए। पहले वो दिखाएं फिर उसके बाद बात करेंगे। अभी तक हमने कुछ नहीं देखा। अच्छा, मसला एक जगह पर आ रहा था, 3 तजावीज थी। एक तजवीज ये थी कि सुप्रीम कोर्ट के अंदर जो रिटायरमेंट एज है उसको 65 साल से बढ़ाकर 68 साल तक कर दिया जाए, जिसके ऊपर मौलाना फजलुर रहमान साहब
اگریڈ نہیں تھے. دوسری تجویز یہ تھی کہ جو سینیورٹی والا حساب ہے اس کو ختم کر کے ایک پینل بنایا جائے, اس پینل کے اندر سے سلیکٹ کیا جائے کہ کس جج کو چیف جسٹس آف پاکستان لگنا چاہیے. اور اب تیسری تجویز جو آئی تھی وہ حکومتی طرف سے ہی آئی تھی, وہ یہ تھی کہ ایک آئینی عدالت بنا دی جائے. اب کچھ جو ہے وہ مسودے کی ڈیٹیل سامنے آنا شروع ہوئی ہے, وہ بھی اب آپ کے سامنے رکھیں گے. لیکن نمبر گیم کیا کہتی ہے؟ نمبر گیم یہ کہتی ہے کہ 2/3 میجورٹی چاہیے جی سینٹ کے اندر. سب سے پہلے ایوان بالا کی بات کرتے ہیں. سینٹ کے اندر اور نیشنل اسمبلی کے اندر آئینی ترمیم کے لیے نیشنل اسمبلی کے اندر 336 کل ممبران ہیں, جس کے اندر سے 224 ممبران کی ضرورت ہے حمایت کی. قومی اسمبلی کے ایوان کے اندر سب سے پہلے اس ٹائم پر 313 ممبران موجود ہیں. خواتین اور اقلیتوں کی وہ نشستیں جو 23 نشستیں ہیں, جو متنازع نشستیں ہیں, جس کے بارے میں سپریم کورٹ نے بھی کہا, ان کی وہ خالی ہیں, ان کے نوٹیفیکیشن نہیں ہوئے ہیں. لیکن باقی جو حکومتی بینچز کے اوپر اس ٹائم پر لوگ موجود ہیں وہ ہیں 214 لوگ, جس کے اندر سے پی ایم ایل این کے 111 ارکان موجود ہیں, پیپلز پارٹی کے 69 ہیں اور ایم کیو ایم کے 22 ارکین موجود ہیں. قاف لیگ کے 5 اراکین ہیں, استحکام پاکستان پارٹی کے 4 ہیں اور مسلم لیگ ضیاء کے 1, نیشنل پارٹی 1, بلوچستان عوامی پارٹی 1. کل ملا کر یہ 214 ہو گئے. اپوزیشن کے پاس اس ٹائم پر سنی اتحاد کونسل کے پاس یا پی ٹی آئی کہہ لیجئے 80 ہیں. پی ٹی آئی کے حمایت یافتہ آزاد اراکین 8, جے یو آئی 8, بی این پی جو ہے وہ 1, مجلس وحدت المسلمین 1, پشتونخوا ملی عوامی پارٹی جو ہے وہ 1. کل ملا کر اپوزیشن کے پاس 99 لوگ موجود ہیں. 10 لوگوں کی ضرورت ہے اور یہاں اگر جے یو آئی آ جاتی ہے تو معاملہ اچھا خاصا پلٹا جا سکتا ہے. اس کے بعد 2 لوگوں کی ضرورت ہے, جس کے اندر چاہے ہم کو یہاں چل رہی ہے کہ 3 آزاد اراکین سے بات ہو چکی ہے. پھر سینٹ کی بات کریں تو سینٹ کے اندر 2/3 میجورٹی کے لیے چاہیے 63 ممبرز. سینٹ کے اندر ابھی اراکین کی تعداد ہے 85 اور خیبر پختونخوا کی 11 نشستوں کے اوپر الیکشن نہیں ہوا تھا. وہ آپ کو یاد ہے اس ٹائم پر بھی یہی ایشو ہوا تھا ایس آئی سی اور پی ٹی آئی والا. سینٹ میں آئینی ترمیم کے لیے 64 اراکین کی حمایت درکار ہے اور گورنمنٹ کے پاس اس ٹائم پر 58 اراکین موجود ہیں. جے یو آئی کو ملا کر حکومت بڑے آرام سے اس تعداد کو پورا کر سکتی ہے. ابھی جو سچویشن چل رہی ہے وہ یہ ہے کہ مولانا فضل الرحمان صاحب اس ٹائم پر سیاست کے اندر یا آر یا پار کر سکتے ہیں, حکومت کے لیے بھی اور پی ٹی آئی کے لیے بھی. حکومتی اراکین پہنچے ہیں جی, مولانا فضل الرحمان صاحب سے ملاقات ہوئی ہے. اسی دوران میں 9 بجے ٹائم تھا پی ٹی آئی کے اراکین کی ملاقات کا مولانا فضل الرحمان صاحب سے. تقریباً 9:15 سے 9:30 کے بیچ میں پی ٹی آئی کے اراکین گئے ہیں, وہاں جا کے ملاقات ہو رہی تھی. آلریڈی اعظم نذیر طاہر صاحب ادھر موجود تھے. پی ٹی آئی کے اراکین واپس آ گئے اور اب وہ دوبارہ گئے ہیں. ایسے میں یہ بھی سننے میں آیا کہ مولانا فضل الرحمان صاحب نے مسودہ دیکھ لیا ہے یا حکومتی اراکین جو ہے وہ مسودہ لے کر گئے. ایٹ دا سیم ٹائم پیرللی وزیر اعظم صاحب بھی ایک عشائیہ اپنے اتحادیوں کے لیے انہوں نے تھرو کیا ہوا ہے اور اس میں اتحادیوں کو اور اپنے لوگوں کو منا لیا گیا ہے. کل باقاعدہ طور پر یہ ترمیم آنے کے 100% چانسز ہمارے ذرائع کے مطابق ہیں. کل obviously politics is a name of possibilities, let's see what happens. لیکن اس ساری صورتحال میں سپریم کورٹ کا فیصلہ اس کے اوپر کس طریقے سے اثر انداز ہوگا, we have to discuss that. ہمارے ساتھ جو مہمانان موجود ہیں میں ان کا تعارف کرواؤں گی. عابد زبیری صاحب موجود ہیں, سینئر قانوندان ہیں, سابق صدر سپریم کورٹ بار ہیں. بہت شکریہ عابد زبیری صاحب, آپ نے ہمیں جوائن کیا. قمر دلشاد صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں, سابق سیکرٹری ای سی پی ہیں. بہت شکریہ قمر دلشاد صاحب, آپ نے بھی ہمیں جوائن کیا.